یا پہلے باب ہی سے ہم پڑھیں گے. پہلا باب اس کے 18ویں آیت سے بڑا مشہور حوالہ ہے, یہ آپ کے سامنے تلاوت کیا جائے گا. بھائی جی اسے آپ پڑھیے گا 25ویں آیت تک ہی پڑھ دیں, آخر تک پڑھ. خدا کے کلام میں لکھا ہے, اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی. پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا, اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا. وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا کہ آئے یوسف ابن داؤد, اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر, کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے. اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا, کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ جو نبی کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام ایمینول رکھیں گے, جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. پس یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسا ہی کیا جیسا خداوند کے فرشتے نے اسے حکم دیا تھا, اور اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک اس کے بیٹا نہ ہوا, اور اس کا نام یسوع رکھا. خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. شکریہ بھائی جی. یہاں پر خداوند کے کلام مقدس میں جو باتیں ہم نے پڑھی ہیں وہاں پر ہمیں یوسف کا کردار نظر آ رہا ہے کہ یوسف جو ہے
वो खुदा यीशु मसीह की पैदाइश पर थोड़ा टेंशन में नजर आता है, परेशान नजर आता है। अब एक वाक्या जो है उसकी जिंदगी में हुआ है जिसने उसे हिला कर रख दिया है। उसने सुना है कि मेरी मंगेतर जिससे मेरी शादी होने वाली है, जिसे मैं रुखसत करके अपने घर लाने वाला हूँ, वो तो पहले से हामिला है। ये उसके लिए परेशानी की बात थी और टेंशन की बात थी, और इसी टेंशन में वो चक्कर लगा रहा है, घूम रहा है और सोच रहा है कि मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। ऐसा करता हूं उसे चुपके से छोड़ देता हूं। वो इसी टेंशन में है, वो सोच रहा है और सोचों में गुम है, ख्यालात में गुम है। अक्सर हम भी ऐसा करते हैं, हम बैठे यहाँ पर होते हैं और हमारी सोचें कहीं और होती हैं। हम बैठे यहाँ पर होते हैं, कलाम सुन रहे होते हैं, प्रस्तुति चल रही होती है, लेकिन हमारी सोचें, हमारे ख्यालात जो हैं वो दूसरी जगह पर सैर कर रहे होते हैं। और यूसुफ जो है वो भी ख्यालात में गुम था। बजाय इसके कि इन बातों को खुदा के सामने रखे, बजाय इसके कि खुदावन के लोगों से कोई मशवरा करे, वो हकीकत में सोच रहा था कि मैं मुकद्दसा मरियम को बदनाम नहीं करता, बस चुपके से उसे छोड़ देता हूँ। रीजन क्या था, वजह क्या थी कि वो अपनी इज्जत के बारे में सोच रहा था, मुकद्दसा मरियम की इज्जत के बारे में सोच रहा था। और ये वाकई बड़ी बेइज्जती की बात होती कि अगर लोगों को पता चलता, और आखिरकार इसकी भी बेइज्जती होती, इसके खानदान में होती, और मुकद्दसा मरियम के लिए भी मुश्किल पैदा हो जाती। इसलिए उसने चाहा कि मैं चुपके से मुकद्दसा मरियम को छोड़ देता हूं, और उसने ऐसा इरादा कर लिया और वो ऐसा कर बैठता। इससे पहले कि वो ऐसा करता, उसके ख्यालात को एक फरिश्ता ने उसके ख्वाब में आकर बिल्कुल तब्दील कर दिया। खुदा हमारी डायरेक्शन को बदलना चाहता है, खुदा हमारी सोचों को बदलना चाहता है। अक्सर औकात हमारी सोच क्या होती है, हमारी सोच ये होती है कि हम लोग क्या करें, हम लोग अपनी मर्जी से, अपने तरीके से अपने मसाइल को हल करें। और यूसुफ ने भी कुछ ऐसा ही सोचा कि अपने तरीके से अपने मसाइल को हल करे, और वहीं पर उसी जगह पर जहां वो गलती कर रहा था, खुदावन का फरिश्ता इंटरप्शन करता है, वो मुखल होता है और कहता है कि नो, दिस इज नॉट गुड, कि ये जो आप करने जा रहे हो यहाँ पर ये गलत है, यहाँ पर ये सही नहीं है, इसलिए आपको अपनी समत को तब्दील करने की जरूरत है। और वो कहता है कि आए यूसुफ इब्ने दाऊद अपनी बीवी मरियम को अपने आ ले आने से। अब वो यहाँ पर जो लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, गौर से सुनिएगा, वो कहता है आए यूसुफ इब्ने दाऊद। वो उससे उसकी पहचान करवा रहा है कि तू इब्ने दाऊद है, तुझे तेरी पहचान होनी चाहिए, क्योंकि ये जो बेटा पैदा होने वाला है ये उस वादे का फर्जंद है जिसके बारे में कहा गया है खुदावन के बंदा के वसीला से। और आगे जाकर वो हवाला भी देता है कि नबी की मार्फत यूं कहा गया है कि देखो एक बार हमला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुअल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। और वो उसके ख्यालात में इंटरप्ट करके उसे मुखल होकर उसे समझाता है कि तेरी ये जगह, ये तेरी समत नहीं है जिस तरफ तू जाना चाहता है। तू अपनी समत को, अपनी डायरेक्शन को बदल और अपनी सोच को बदल, और पहचान कि तू उस वादे के फर्जंद के दुनिया में आने का एक जरिया बन रहा है। हालेलुया। खुदा उनके फरिश्ता ने उसकी सोच को तब्दील किया, उसकी डायरेक्शन को बदला और उसे बताया कि तेरी ये समत, ये डायरेक्शन नहीं है, बल्कि तुझे क्या करना है, जो खुदावन ने तेरी जिंदगी में इस मामलात को शामिल किया है तुझे इस्तेमाल करने के लिए, तुझे वो करना है और उस पर अमल करना है। अजीजों, यूसुफ की जिंदगी में ये वाकया हुआ और यूसुफ जो है सोच में पड़ गया। फरिश्ते ने उसे समझाया, उसे उसकी पहचान कराई। कभी कभी जब हम सोच रहे होते हैं और गलत किस्म की सोचें हमारी जिंदगी में आती है और हमारी तरजीहात, हमारी इज्जत हो जाती है, हम लोगों से इज्जत चाहते हैं। मैनू चंगी जगह ते नहीं पाया, मैनू कुर्सी ते बाना चाहिए सी, मैनू थले बाता, और देखो जी उस बंदे नू उत्ते बाता तो मैनू थले बाता, वो कोई मेरे नाल बहुता सोहना है, वो मेरे नाल बहुता चंगा है। हम अपनी इज्जत के पीछे लोगों से इज्जत चाहते हैं। और यूसुफ भी कुछ ऐसा ही सोच रहा था। वो सोच रहा था कि लोग तो मुझे बेइज्जत करेंगे, लोग से इससे अपनी इज्जत की परवाह थी, मुकद्दसा मरियम की इज्जत की परवाह थी, और वो उससे छोड़ देना चाहता था।
جب ہم ایسا سوچتے ہیں تو تب خداون کا فرشتہ جو ہے یا خداون جو ہے اپنے لوگوں کے وسیلہ سے، اپنے کلام کے وسیلہ سے ہمارے ان خیالات میں انٹرپٹ کرتا ہے، ہمیں انٹرپشن کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ سوچ غلط ہے. تمہاری زندگی کی ترجیح یہ ہے کہ تم اپنی عزت سے زیادہ خدا کی عزت کی پرواہ کرو. ہاللیلویہ، آمین. خداون کرے کہ ہم ایسا کر سکیں. ہم ایک اور حوالہ میں چاہتا ہوں پڑھیں گے. یہ ہے یوسف کی زندگی، ٹھیک ہے، اس سے آگے ہم چلیں گے، لیکن ہم دیکھیں مقدسہ مریم کے بارے میں. لوکا کی انجیل آج دوسرے پہلے باب کی آپ آیت نمبر 26 سے بھیجی پڑھیں. یہاں پر کیا لکھا ہے، غور سے سنیے گا، ٹھیک ہے. میں اس میں سے سوال کروں گا آپ سے. کسی کو بھی سرگ کی راہوں کا پتہ نہیں تھا، کسی کو بھی سرگ کی راہوں کا. سال پاپوں میں گزارے میں نے گن گن ہے، پاپوں میں گزارے میں نے گن گن ہے. آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے، آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے. آج یسوع مسیح کا جنم دن ہے. دودت نے سنایا مریم کو پیغام، یہ دودت نے سنایا مریم کو پیغام، یہ کرے گا ادھار وہ خدا کا ہے کلام، یہ کرے گا ادھار وہ خدا کا ہے کلام. یہ خوشیوں سے بھر گیا مریم کا دل ہے، خوشیوں سے بھر گیا مریم کا دل ہے. آج یسوع مسیح کا جنم دن ہے، آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے. آج یسوع مسیح کا جنم دن ہے. الفا اومیگا وہی آد اور انت ہے، الفا اومیگا وہی آد اور انت ہے. سب کو وہ دینے آیا جیون اننت ہے، سب کو وہ دینے آیا جیون اننت ہے. ایمان رکھنے والوں کے پاپ گئے دھل ہیں، رکھنے والوں کے پاپ گئے دھل ہیں. آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے، آج یسوع مسیح کا جنم دن ہے. آج راجاؤں کے راجا کا جنم دن ہے. مٹ گئی اداسیاں روشن جہاں ہے، مٹ گئی اداسیاں روشن جہاں ہے. پوچھا مایوسیوں نے وہ راجا کہاں ہے، پوچھا مایوسیوں نے. شور دنیا میں یہ ہو گیا، شور دنیا میں یہ ہو گیا، آج پیدا مسیح ہو گیا، آج پیدا مسیح ہو گیا. کڑریے رات میں بھیڑوں کو چراتے تھے، کڑریے رات میں بھیڑوں کو چراتے تھے، کڑریے رات میں بھیڑوں کو چراتے تھے، کڑریے رات میں بھیڑوں کو چراتے تھے. دودت سندیش دودت سندیش دودت سندیش انہیں دے گیا.
था, स्वर्ग चूम चूम करके ये गाता था। सारी दुनिया का, सारी दुनिया का, सारी दुनिया का नूर आ गया। आज पैदा मसीह हो गया, आज पैदा मसीह हो गया, आज पैदा मसीह हो गया, आज पैदा मसीह हो गया। खुशी का आया, रहमत का बादल छाया, दुनिया का मंजूर हालेलुया। खुशी का आया, रहमत का बादल छाया, दुनिया का मंजूर हालेलुया। एक दूत मरियम पास आया, बोला जन्मेगी तू बेटा, नाम उसका यीशु रखना, आहा हालेलुया। एक दूत मरियम पास आया, बोला जन्मेगी तू बेटा, नाम उसका यीशु रखना, आहा हालेलुया। क्या दिन खुशी का आया, रहमत का बादल छाया, दुनिया का मुझे आया, आहा हालेलुया। क्या दिन खुशी का आया, रहमत का बादल छाया, दुनिया का मुझे आया, आहा हालेलुया। और बैठकर फिर आपने जो है वो ठाठू करना है, ठीक है। शाबाश, वेरी गुड, शाबाश शाबाश, शुरू हो गया, काम शुरू हो गया, वेरी गुड। तालियां बजाते रहे आप लोग, शाबाश। वेल डन बाई शकील, शाबाश, वेल डन। गुब्बारे को फुल भरना है, फुल भरना है, ठीक है। वेल डन, शाबाश। घुटने के साथ नहीं फाड़ना, अपनी हिप के साथ आपने फाड़ना है इसको। शाबाश शाबाश, बैठ जाओ बच्चों ताकि पीछे वालों को नजर आए। शाबाश, ना ये बैठ कर, ठीक है, घुटने के साथ नहीं, बैठ कर, शाबाश। वेल डन, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड। शाबाश, आधा मिनट गुजर चुके हैं आपका, आधा मिनट बाकी है। तालियां बजाते रहे, तालियां हम लोग बजाते रहे। 10 9 8 7 3 4 3 2 1 0। बस भाई सजाद देखिए किसकी